अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइमा फिर हाजिर हूँ आपके लिए लेके हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की सीरत मुबारक के जो मैं सीरीज़ चला रही हूँ उसके एपिसोड। तो आज है सीरीज़ का एपिसोड 5 और इसमें हम बात करेंगे हुज़ूर गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की करामात के बारे में। तो बने रहिएगा मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाय ज़ैनब के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह के साथ। 1962 आयत में अल्लाह पाक फरमाता है, सुन लो बेशक अल्लाह के वलियों पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। बेशक सुभान अल्लाह, अल्लाह के वलियों पे कोई खौफ। हम जानते हैं वली किसको कहते हैं, वली क्या होते हैं, वली वो होते हैं जो सिर्फ अल्लाह के सच्चे बंदे बन जाएं, जिनके दिल में अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत हो और जो हर वक्त अल्लाह की याद में रहते हैं और दुनिया से उनका कोई लगाव नहीं होता, ताल्लुक सिर्फ दुनिया को दर्स देना होता है और अपनी करामात का उन्हें वली कहते हैं। इनके हाथ में करामात होती है। अच्छा, करामात क्या होती है? जो अल्लाह पाक अपने नेक बंदों यानी वलियों को अता करता है, करामात तो उन नेक बंदों को अता करता है, उनके हाथ पे अता करता है। ये अल्लाह की अता की हुई चीज़ होती है जो वो करामात करते हैं। तो जो गुनहगार बंदे होते हैं और नेक लोग होते हैं वो उसे देखते हैं, और जो नेक होते हैं उनका ईमान मजबूत हो जाता है, जो गुनहगार होते हैं उनके दिल पे ईमान छा जाता है और वो अल्लाह की तरफ लौट आते हैं। करामात का ये, और जो नहीं लौटते उन पे अल्लाह का अजाब नाजिल होता है। तो करामात ये है, और करामात से दुआएं भी कबूल होती हैं। वलियों की करामात ये वली की खुद से कोई करामात नहीं होती है, लेकिन अल्लाह पाक उनको अता करता है। तो अल्लाह की अता की हुई करामात को दिखाते हैं। बेशक सुभान। बुखारी शरीफ की हदीस है कि उसमें है, हदीस में है, हुज़ूर पाक सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे हैं कि अगर वो कसम खा लें तो अल्लाह पाक उनकी कसम पूरी कर देता है। ये वलियों के लिए है, ये जो हदीस है ये वलियों के उस पर है कि वो अल्लाह के नेक बंदे अगर कुछ कहीं कसम खा लें तो वो अल्लाह पाक उन हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह का असल नाम जो था सैयद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ताला इराक़ के शहर बगदाद में रहते थे, और अल्लाह ने आपको इतना बड़ा दर्जा दिया, इतना बड़ा मकाम दिया कि सारे वली, सारे औलिया वली जो थे आपको अपना सरबराह मानते थे। सुभान अल्लाह। आपकी एक मशहूर करामात ये है कि एक बार हवा से आवाज़ आई कि अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह ताला अलैह, शेख अब्दुल कादिर जिलानी उनके कदम सारे औलिया के पे है, की गर्दन पे। तो जितने औलिया थे सब ने आप तस्लीम करा कि हाँ, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला पीराने पीर हैं, और उनका जो कदम मुबारक है सब औलिया की गर्दन पे है। सुभान अल्लाह। लफ्ज़ नहीं थे बल्कि अल्लाह की दी हुई, आपको अल्लाह का दिया हुआ वो मकाम था जो आपको मिला कि सारे औलिया कराम में आपका रुतबा बहुत आला है। पीराने पीर दस्तगीर आपको कहा जाता है। बहुत ज़्यादा मुरीद लोग आपके नाम लेते। सारे औलिया कराम में सबसे बालातर है आपका मुकाम। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की और भी करामात थी। कोई भी फ़कीर या कोई भूखा आता तो आपकी तरफ से खाली नहीं आता, आप दुआ कर देते थे, उसकी भूख दूर हो जाती थी और उसको खाना मिल जाता था। बीमार लोग आते तो उनको शिफा मिल जाती थी आपके दस्ते करम से। और जो लोग जानवर भी आपके हुक्म में रहते थे। आपकी ये करामात थी। मुरीद जो थे उनकी तादाद हज़ारों में थी, और जब आपका बयान सुनते थे, आप जब दर्स देते थे, आप बयान देते थे, तो लोग जो जितने ज़िनाकार थे, जितने जो है शराबी थे, जुआरी थे, जो गुनाह जितने भी दुनिया में होते हैं, चाहे गलाज़त हो, चाहे चोरी छिपे, सब जो भी बयान सुनता था वो रोने लगता था, बेहोश हो जाता था, और जो है उनके दिल में ऐसी वो आता था, इंकलाब आता था आपकी जो है उसके ज़रिए, आपके नूरानी से आपकी जो आप बयान करते थे उसमें इतना वो था, असर था कि जो लोग होते थे वो फ़ौरन तौबा करते, इस्तग़फ़ार करके आपकी तरफ आपकी जो है रहनुमाई में आ जाते, आपको जो है रहनुमा मान लेते, और आपको जो है आपकी उससे अल्लाह पाक उनके दिलों को फेर देता था, और जो है वो जो भी गमगीन हो, जो भी हो, सब अल्लाह के बंदे बन जाते थे, नेक बंदे बन जाते, सच्चे आशिक़ रसूल बन जाते थे। और
ان کے دلوں کو اللہ پاک پھیر دیتا تھا اور وہ لوگ نیکی کی راہ پہ آ جاتے تھے۔ سبحان اللہ۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بیان سننے اور ان کا ذکر کرنے اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک جیسے وہاں پہ بغداد شریف میں جب آپ ذکر کرتے تھے اور لوگوں کے دل بتائے، اللہ پاک ہم لوگوں کو بھی ہدایت دے اور ہم لوگ کا بھی اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یہ ذکر کے اس کی برکتیں و فیضان حاصل ہو، اور اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم لوگ کی زندگی میں بھی انقلاب لا دے اور بدل دے، اور اللہ کی ہدایت کے سوا اور اللہ کی چاہ کے علاوہ کوئی بھی نیکی کی راہ پہ نہیں آ سکتا، اور نیک جو ہے بدی کی راہ پہ نہیں، اللہ چاہے تو ہاں بس کوشش کرنی چاہیے، عمل کرنا چاہیے۔ بے شک کرامات کیا ہے؟ کرامات صرف یہ جو ہے سننے کا نام نہیں ہے کہ ذکر کر دیا، مجلس میں بیان کر دیا یا کہیں بتا دی یا واقعہ کہانی بتا دی، کرامات کا یہ نہیں ہے۔ کرامات سے جو سبق ملتا ہے، جو عبرت حاصل ہوتی ہے، وہ ہمیں لینی چاہیے اور ہمیں ایسا ذہن بنانا چاہیے۔ اللہ پاک ہم لوگ کو ایسا ذہن دے کہ ہم لوگ اس سے عبرت لے سکیں، سیکھ سکیں اور اپنی زندگی کو بدل سکیں۔ ذکر کرنے سے بھی جو گنہگار ہوگا نا، جیسے کوئی گنہگار ہے، اگر وہ ذکر کرتا رہے گا تو آج نہیں کل نہیں ایک نہ دن، مطلب یہ نہیں کہ ہم گنہگار ہیں ہم اللہ کا ذکر نہ کریں، ہم اتنے گنہگار ہیں، یا کوئی دوسرا کہے کہ یہ تو یہ ہے، یہ انسان یہ ہے اور ذکر بھی کر رہا ہے، تو یہ نہ کریں، کب اللہ پاک بدل دے۔ اس لیے جو ہے عبادت الہی میں دنیا کے ساتھ لگے رہنا چاہیے کہ دنیا کے کام کر رہے تو اس میں لگے رہو، کہاں پہ کب اللہ پاک آپ کی زندگی اس ذکر کی برکت سے، اولیاء کرام کی برکت، ان کے ذکر کرنے کی برکت سے کب بدل دے۔ اسی لیے میں خود بھی ناظرین لگی رہتی ہوں کہ شاید میرا دل بھی جو ہے لگے رہو کرتے رہو ذکر، ایک دن بالکل دل پہ جو ہے اگر کوئی بھی چیز ہوگی آپ اس پہ ڈالتے رہو، ایک دن کوئی بھی برتن ہوگا آپ اس میں کچھ بھی ڈالتے رہو تو ایک دن بھر ہی جائے گا وہ برتن۔ اسی طرح میں ذکر کو اس طرح لیتی ہوں کہ اللہ پاک اولیاء کرام کو ذکر کرتے ہیں، کسی دن تو میرے دل پہ بھی اللہ پاک جو ہے بالکل مہر لگا دے گا، مطلب بالکل جو دل سیاہ ہے، دل میں گناہوں کے داغ ہوتے ہیں، جو بھی ہوتے ہیں، گناہ کرتے رہتے ہیں ہم لوگ، کتنے گناہ ہو جاتے ہیں، انجانے میں ہو جاتے ہیں اور کوئی گناہ جان بوجھ کر ہو جاتے ہیں اور کوئی گناہ انجانے ہوتے ہیں جن کا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہے، تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ یہ ذکر کرتے رہیں، خود ہی اللہ پاک جو ہے کسی دل کو روشن کر دے گا دل۔ اسی لیے ذکر کرنا چاہیے اولیاء کرام کا، یہ نہیں سوچنا چاہیے ہم اتنے گنہگار ہیں، ہم بالکل نہیں سوچنا چاہیے، دوسرے کے بارے میں نہیں، ہمیں آخرت اپنی بنانی ہے، دوسرے کو نہیں کہ دوسرا ہمارے بارے میں کیا سوچے گا، ہمارے بارے میں سوچے گا کہ ہم گنہگار اتنے ہیں اور دین کی باتیں بتا رہے ہیں، یا ہم کیسے ہیں، یا دوسرا ہمیں کیا کہے گا، یا ہم خود۔ آپ ذکر کرتے رہیے، اچھے کام کرتے رہیے، یہی ذکر اولیاء کرام کا کرتے رہیے، نمازیں پڑھتے رہیے، چاہے جتنا ہو سکے آپ نمازیں قرآن شریف پڑھتے رہیے، جس سے جو ہے کسی دن تو کور ہو جائے، کسی دن تو اللہ پاک مہر لگا دے گا روشنی کی، دین کی طرف لوٹائیں گے، زندگی بہتر ہو جائے گی، بہترین ہو جائے گی اچھی۔ اور اگر ہم گناہ کرتے ہیں یہ سوچ کے کہ ہمیں لوگ کیا کہیں گے، ہمیں جو ہے لوگ اچھا نہیں کہیں گے، مطلب ہمیں لوگ یہ کہیں گے بڑی آئی دین کی باتیں، بڑے آیا دین کی باتیں بتانے والے، تو اس سے ہمارا کیا ہوگا، ہمیں نقصان اور گناہ کی طرف ہو جائیں گے۔ اس سے اچھا کہ کر رہے ہیں اگر دنیا داری کے کام تو اس پہ لگے رہیں، اللہ پاک شاید اسی پہ موڑ دے، اس لیے جو ہے ذکر کرنا چاہیے اور کرامات سے عبرت لینا چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو دین کی راہ پر چلائے، آمین و ہدایت دے۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ اے لوگوں دنیا کی محبت چھوڑ دو اور دنیا کا ڈھول۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگوں دنیا کا ڈھول بجانا چھوڑ دو، دنیا کی محبت چھوڑ دو، اللہ کی طرف آ جاؤ، اس کے رسول کی طرف آ جاؤ۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اولیاء کرام کی سچی محبت، اللہ اس کے رسول کی سچی محبت، صحابہ کرام کے نیچے قدم اور خلفائے راشدین اور تمام اولیاء کرام کے جو سیرت مبارک اس سے فیضان حاصل ہو اور برکتیں حاصل ہو، اور ہم لوگ بھی نیک بنے، ہمارے گھروں میں بھی دینی ماحول ہو۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک اس طرح سے انقلاب لائے ہم لوگ کی زندگی میں، اور ہم لوگ کو کوشش کرتے ہیں کہ ذکر کرتے رہنا چاہیے۔ میں دوبارہ کریں، ذکر مت چھوڑیں کسی کے ڈر سے یا بالکل بھی شرمندگی، کیونکہ دین کی بات پھیلانا اور دین کی بات کرنے میں بالکل بھی شرمندگی نہیں چاہیے، نہ دین کے جو سوالات ہوتے ہیں
क्वेश्चन होते हैं उनमें भी शर्म नहीं करनी चाहिए। जितना सीखेंगे उतना ही इल्म हासिल होगा, जितना सीखते हैं इतना ही इल्म हासिल, और जितना इल्म हासिल होगा उतनी ही दिल पे जो है दस्तक होती रहेगी, दिल हमारा रोशन होता रहेगा। और हम फिर एक दिन आप देखेंगे कि हम दीन की तरफ आ गए। जैसे अल्लाह के बंदे होते हैं वैसे ही हम लोग थोड़ा बहुत तो आ ही गए हैं और अपनी आखिरत संवर जाएगी बेशक। सुभान अल्लाह। तो दुनियादारी भी ज़रूरी, अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात बना के भेजा है, लेकिन अशरफुल मखलूक़ात मैं पहले भी बयानात में बता चुकी हूँ। अशरफुल मखलूक़ात का मतलब क्या है कि अपने नफ्स पे काबू कर लेना, अपनी ख्वाहिशात पे, दुनियावी ख्वाहिशातों पे काबू कर लेना, तो तब हम जो है अशरफुल मखलूक़ात होंगे। तो अल्लाह पाक से यही दुआ है कि हम लोगों को नेक बनाए, और हम लोगों को ये भी है कि दुनिया में पहले तो दुनिया के साथ, ये नहीं कि दुनिया को छोड़ के अल्लाह उसकी रस्म में लग जाए, वो तो बहुत आसान होगा। लेकिन अल्लाह ने फिर दुनिया में क्यों, ऐसे तो फरिश्ते भी अल्लाह की इबादत करने के लिए हैं, वो दुनिया को छोड़े हुए हैं, लेकिन अल्लाह ने दुनिया में क्यों भेजा कि दुनिया के काम करते रहो। मतलब शैतान ने तो वादा किया, तो क्योंकि शैतान ने वादा ही करा था अल्लाह पाक से कि मैं तेरे बंदों को बहकाता रहूँगा क़यामत तक, लेकिन अल्लाह पाक ने तब भी हम लोग को दुनिया में भेजा। इसलिए भेजा कि जो शैतान को बिल्कुल किनारे करके, शैतान को किनारे करके मेरी इबादतें करेगा, तो मैं उसे जन्नत छोड़ दूँगा, जो उसकी अताअत करेगा उसको जहन्नम से भर दूँगा। लेकिन शैतान को किनारे किस तरह करना है? शैतान को इस तरह नहीं किनारा करना है कि हमने सारे काम छोड़ दिए, हम अल्लाह की याद में लग गए, मतलब लोगों से मिलना जुलना छोड़ दिया, अपने फ़राइज़ अदा करने छोड़ दिए हैं, जो लोगों के, अल्लाह के बंदों के लिए फ़राइज़ हैं वो सब छोड़ के किनारे बैठ गए। क्योंकि हम बात करेंगे तो हमारी लड़ाई हो जाएगी, तो हम छोड़ के बैठ जाएँ। हम किसी के लिए कुछ करेंगे तो हमारी कहीं कोई बात हो जाए, लड़ाई हो जाए, मतलब हम किनारे बिल्कुल दुनिया छोड़ के बैठ गए। ये सब नहीं करना है। ये औलियाए कराम अल्लाह से, वो औलिया थे, इसलिए वो ये करते थे कि सारी दुनिया छोड़ के अल्लाह से सच्ची मोहब्बत थी। लेकिन हम लोग आम इंसान हैं, हम लोग को क्या करना है? हम लोगों को ये करना है, दुनिया में रह के सारे काम करने हैं, लेकिन कुछ जो अल्लाह को उनको कबीरा और सगीरा गुनाहों से बचते रहना है, बच के अल्लाह की इबादत करना। तो जब अल्लाह पाक ये देखता है कि हमारा बंदा गुनाह है, गुनाह में लग जाते हैं, लेकिन उससे थोड़ा बच रहा है और फिर दीन की राह पे आ रहा है और मेरी इबादत कर रहा है, और दुनिया की परेशानियाँ देके तमाम दुनिया के फ़राइज़ अदा करके, दुनिया के जो फ़राइज़ हैं, माँ बाप के, भाई बहनों के, सारे फ़राइज़ अदा कर रहा है, खुद के और जो भी दुनिया के काम कर, सब में मुब्तला हो के फिर हमारी इबादत भी कर रहा है, तो अल्लाह पाक के ऐसे बंदे से बहुत खुश होता है। तो अल्लाह पाक से यही दुआ है कि दुआ के लिए हाथ उठाने, गुरु गौसे आज़म रहमतुल्लाह तआला की मजलिस से अपनी जायज़ मुरादें मांग लें। अल्लाह पाक से मैं भी अपने लिए जायज़ मुरादें मांगती हूँ। अल्लाह पाक हम लोग सब जायज़ मुरादें पूरी करें और औलिया कराम की मोहब्बत में। अल्लाह पाक से यही दुआ है कि हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह तआला की निस्बत से हम लोगों को जो है, हम लोग की ज़िंदगी रोशन कर दे, ज़िंदगी नेक बना दे, औलिया कराम की मोहब्बत अदा कर दे। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह की मजलिस की बरकत से जो मजलिस ज़िक्र किया, अल्लाह पाक फैज़ान हासिल हो, बरकतें हासिल हो, हम लोग भी नेक बने और उनके साथ जो है जन्नत में और उनके साथ जो जन्नत में दाखिल करे। अल्लाह पाक उनका दामन पकड़ के, अल्लाह पाक से यही दुआ है, और हमारे जितने भी मुसलमान भाई हैं सब पर रहम फरमाए। अल्लाह पाक से यही दुआ है। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो नाज़रीन, आज का मजलिस का इख्तिताम यहीं पे होता है। इंशाल्लाह कल फिर मिलेंगे और हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह तआला की सीरत मुबारक से और पहलू लेके आएंगे उनके बाब से। तो फिर जो है फिर मिलते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करना मत भूलें, और दुआ में याद रखें मुझे भी। और अल्लाह हाफिज़। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों के पास मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँचे, जिससे आप लोग वॉच कर सकें। और थैंक यू मुझे सपोर्ट करने के लिए। आप लोग लाइक करते हैं और जो है वॉच भी करते हैं और मुझे सब्सक्राइब भी करते हैं। तो जितने लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया उन सब का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। थोड़ा सा हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह तआला की बारगाह में उनकी जो है, उनकी शान में जो है कुछ अशार पेश करती हूँ, फिर इजाज़त चाहती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वह क्या मर्तबा है गौसे बाहे बाला तेरा, वह क्या मर्तबा है गौसे है बाला तेरा। ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा,
سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں، اولیاء ملتے ہیں آنکھوں پہ وہ تلوا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھوں میں وہ تلوا تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، تو حسینی ہے حسین کیوں نہ ہو محی الدین ہو، اے خضر مجمع، اے خضر مجمع بحری میں ہے چشمہ تیرا، مصطفیٰ کے تن بے سایہ کا سایہ دیکھا، جس نے دیکھا میری جاں جلوہ زیبا تیرا، ابن زہرا کو مبارک ہو عروس قدرت، قادری پائیں تصدق میرے دولہ قسمت کی قسم کھائیں سگانے بغداد، میری قسمت کی قسم کھائیں سگانے بغداد، ہند میں بھی ہوں، ہند میں بھی ہوں تو دیتا رہوں پہرا تیرا، ہند میں بھی ہوں تو دیتا رہوں پہرا تیرا، بد سہی چور سہی مجرم و ناکارہ ہوں، بد سہی چور سہی مجرم و ناکارہ سہی، اے وہ کیسا ہی سہی ہے تو کریمہ تیرا، مجھ کو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا تو یوں ہی نہیں، مجھ کو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا تو یوں ہی کہ وہی نا وہ رضا بندہ رسوا تیرا، واہ کیا مرتبہ ہے واسع ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا، سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، مصطفیٰ کے تن بے سایہ کا سایہ دیکھا، جس نے دیکھا میری جان جلوہ زیبا تیرا، سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کی کرامات یہ بھی کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بنا کوئی ان کا نام نہیں لے سکتا، تو ذکر کرنا بہت دور کی بات ہے۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ حضور غوث اعظم، اللہ پاک کا بہت شکر ہے، اس کا بہت ہی کرم ہے مجھ پہ کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ ذکر کرنے کا جو ہے مجھے چنا، مجھ جیسی گنہگار کو جو دنیاوی میں لگی رہتی ہے، اللہ پاک بس ان کی برکت سے مجھے نمازی بھی بنا دے۔ میں نماز پڑھتی ہوں لیکن اتنا نہیں پڑھ پاتی ہوں، تو جو ہے اللہ پاک 5 وقتہ نمازی بھی بنا دے، اور اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ، اور اللہ کا بہت شکر ہے کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ جب تک نہ چاہیں تو ان کا کوئی ذکر نہیں کر سکتا، ان کا نام نہیں لے سکتا۔ اللہ پاک نے یہ سعادت حاصل کی، اور آپ لوگوں کو بھی کہ جو میرا بیان سنیں، جو حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا کسی بھی پلیٹ فارم پہ جو ہے ان کا بیان سن رہے ہیں، حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی اجازت کے بنا نہیں سن رہے ہیں، تو ان کی اجازت ہے کہ آپ ان کا جو ہے بیان سن رہے ہیں، ان کی اجازت ہے کہ ہم ان کا ذکر کریں، ہم جیسوں کو چنا ہے، تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو ناظرین، اللہ پاک کے اولیاء کرام کے واقعات سنتے رہیں، عبرت حاصل کرتے رہیں، اپنی زندگی کو روشن کرتے رہیں، اور زندگی کو بدلتے رہیں، کوشش کرتے رہیں، دنیا کے کام بھی، فرائض بھی ادا کرتے رہیں، اور یہ بھی کرتے رہیں۔ تو ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔